पंजाब की वज़ारत आला के इंतखाब का मामला परवेज़ इलाही ही वज़ारत आला के लिए पार्टी के उम्मीदवार हैं। चौधरी शुजात हुसैन ने पार्टी पॉलिसी वाज़े कर दी। सदर मुस्लिम लिकाफ कहते हैं जिनको मैंडेट मिला हुकूमत करना उसका हक है। मुल्की मसाइल का हल इसी में है, गिनती के चक्करों से बाहर निकला जाए, गरीब आदमी के मसाइल की तरफ तवज्जो दी जाए। फौरी इंतखाब से मुराद फौरी हैं, महीनों में नहीं। हुसैन इलाही कहते हैं आसिफ अली जरदारी की मुलाकात से कोई टेंशन वाली बात नहीं। 22 जुलाई को सब मिलकर परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब बनाएंगे। तख्ते पंजाब के लिए लाहौर का सियासी पारा फिर हाय। पीटीआई की मरकजी क़यादत का लाहौर में सियासी मैदान संभालने का फैसला। पीटीआई और काफली की क़यादत ने सर जोड़ लिए। पीटीआई का अपने अरकान असेंबली के लिए होटल तब्दील करने का फैसला। वज़ीर आला का इंतखाब नून लीग ने भी हिकमत अमली मुरतब कर ली। नून लीग और इत्तेहादी अरकान 22 जुलाई तक रॉयल स्विस होटल में क़याम करेंगे। हमजा शहबाज हुकूमत इत्तेहाद की पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब करेंगे। मुस्लिम लीग नून के अरकान असेंबली का एयरपोर्ट के करीब निजी होटल में पहुंचने का सिलसिला जारी। ज़िमनी इलेक्शन में शिकस्त के बाद नून लीग का जारहाना अंदाज अपनाने का फैसला। मरियम नवाज को पार्टी में अहम जिम्मेदारियां दिए जाने का इम्कान। मरियम नवाज पार्टी की तंजीम नौ और वर्कर्स से खुद मुलाकातें करेंगे। मरियम नवाज मुल्क भर में वर्कर्स कन्वेंशन और जलसे भी करेंगी। तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर रोना धोना शुरू कर दिया। फवाद चौधरी के तमाम इल्जामात बेबुनियाद हैं। 3 अप्रैल को चौधरी मसूद ने तहरीक इंसाफ से नाला होकर इस्तीफा दिया। कुरान पर हल्फ उठाकर कहता हूं चौधरी मसूद को पैसे नहीं दिए। अदालत को बताएंगे कि परवेज़ इलाही और उनके बेटे ने किस किस को पैसे दिए। वज़ीर दाखिला पंजाब अताउल्लाह तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। MQM के वफ्द की चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात। चौधरी शुजात हुसैन कहते हैं कि पाकिस्तान को मिलकर आगे लेकर जाना है, इंशाअल्लाह सब अच्छा होगा। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि MQM और काफ लीग ने हमेशा फैसले मुशावरत से किए हैं। राना सनाउल्लाह का 5 अरकान गायब करने का बयान अफसोसनाक है। हमारे पास 188 अरकान मौजूद हैं। पंजाब के अवाम ने अपना फैसला दे दिया है। चौधरी परवेज़ इलाही हमारे मुश्तरका उम्मीदवार हैं। प्लान के तहत हमारी हुकूमत को गिराया गया। मरियम नवाज ने खुले दिल से शिकस्त को कबूल किया। रहनुमा PTI शाह महमूद कुरैशी की मीडिया से गुफ्तगू। किसी के जाने का कोई इम्कान नहीं। चौधरी शुजात ने आसिफ अली जरदारी को कोई ताउन नहीं दिया। परवेज़ इलाही हमारे मुत्तफ़िक़ा उम्मीदवार हैं। साबिक़ वज़ीर क़ानून राजा बशारत की मीडिया से गुफ्तगू। फैयाज़ुल हसन चौहान कहते हैं PTI से कचरा निकल गया, अब सच्चे अरकान बाकी रह गए। पंजाब में 11 वोट की बरतरी हासिल है। नून लीग ने ज़िमनी इलेक्शन में शिकस्त तस्लीम कर ली। लॉन्ग मार्च के दौरान PTI कारकुनान पर तशद्दुद करने वाले हो जाएं तैयार। तहरीक इंसाफ का गैर कानूनी इक़दामात में मुलव्वस अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की तैयारियां। रहनुमा PTI शफ़क़त महमूद की सरबराही में 5 रुकनी कमेटी कायम। मरकजी जनरल सेक्रेटरी असद उमर ने बाज़ाबिता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद, आमिर महमूद कियानी राजा बशारत कमेटी में शामिल। कमेटी कारकुनान के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात भी जमा करेगी। असद उमर कहते हैं 25 में भूले हैं, ना भूलने देंगे। गैर कानूनी कार्रवाई में मुलव्वस अफसरान के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। पंजाब में एक बार फिर ज़मीर खरीदने के लिए मंडियां लगाई जा रही हैं। ज़िमनी इलेक्शन के बाद शहबाज शरीफ और हमजा आराम से नहीं बैठे। मियां असलम इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू। डॉक्टर यास्मीन राशिद बोली, लोगों ने लोटों की सियासत को रद्द कर दिया। राना सनाउल्लाह धमकी आमेज रवैये को तब्दील करें। डॉक्टर मुराद रास ने कहा 30 से 50 करोड़ रुपए MPS को पेशकश की जा रही है। पुलिस समेत तमाम मशीनरी इस्तेमाल की जा रही है।
لانگ مارچ کے دوران سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کا کیس، پی ٹی آئی رہنماؤں کی عبوری ضمانت میں 5 اگست تک توسیع۔ ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں اسلم اقبال سمیت دیگر پی ٹی آئی رہنما عدالت پیش ہوئے۔ شیخ رشید کی ڈی جی اینٹی کرپشن کی تعیناتی کے خلاف دائر درخواست پر سماعت، عدالت نے چیف سیکرٹری پنجاب سمیت دیگر سے جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے سماعت 27 جولائی تک ملتوی کر دی۔ پی ایم جی چوک پر وکلاء کا ٹریفک وارڈن پر مبینہ تشدد، وکلاء کے تشدد سے ٹریفک وارڈن اکرم شدید زخمی بے ہوش ہو گیا۔ ایس پی سٹی کہتے ہیں وکلاء نے اپنے عزیز کا چالان کرنے پر تشدد کا نشانہ بنایا۔ سی ٹی او منتظر مہدی کا واقعے پر سخت نوٹس، کارروائی کا حکم، ٹریفک وارڈن کو میو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بجلی بحران بدستور امتحان، شہر میں 4 سے 5 گھنٹے کی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری۔ لیسکو کو 400 میگا واٹ بجلی کے شارٹ فال کا سامنا، فنی خرابیوں کے باعث بھی متعدد علاقے بجلی سے محروم، شہری بجلی بحال کروانے کے لیے خوار ہو کر رہ گئے۔ بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ سے شہریوں کا صبر جواب دے گیا۔ علامہ اقبال روڈ پر گڑھی شاہو کے قریب شہریوں کا احتجاج، مظاہرین نے علامہ اقبال روڈ کو دونوں اطراف سے بند کیے رکھا، مظاہرین کی جانب سے لیسکو کے خلاف نعرے بازی۔ شہر کی سڑکیں روزانہ کتنی گاڑیوں، موٹر سائیکلز، رکشوں کا بوجھ اٹھاتی ہیں؟ صوبائی دارالحکومت میں ٹریفک کے مسائل پر مبنی رپورٹ صرف لاہور نیوز پر۔ موٹر سائیکلز، گاڑیوں وغیرہ کی تعداد 57,10,000 ہو چکی۔ شہر میں 12 لاکھ گاڑیاں، 41,10,000 بائکس اور 4 لاکھ چنگچی رکشے شامل۔ راوی برج، ٹھوکر اور گجومتا شہر کے مصروف ترین راستے قرار دے دیے گئے۔ ملتان روڈ اور فیروز پور روڈ پر سفر کرنا سب سے مشکل ہو گیا۔ لاہوریے سستی سفری سہولیات سے محروم، ایل ٹی سی بسوں کے 19 روٹس بند ہوئے، 5 برس گزر گئے۔ بڑی متبادل ٹرانسپورٹ نہ چلنے سے سڑکوں پر چھوٹی ٹرانسپورٹ کا قبضہ، رکشوں گاڑیوں کی بھرمار نے ٹریفک مسائل بڑھا دیے۔ سیاسی رسہ کشی شہر کے کئی اہم پروجیکٹس کے لیے مصیبت بن گئی۔ مشن کلین لاہور کے تحت ٹریفک کنٹرول مینجمنٹ بھی ادھوری رہ گئی۔ تجاوزات، غیر قانونی پارکنگ سٹینڈز، 24 ماڈل شاہراہوں کی خوبصورتی پر بدنما داغ ثابت ہوئی۔ باغوں کے شہر کو 4 چاند لگانے والے حکومتی وعدے اور دعوے ہوا ہو گئے۔ ڈی سی لاہور کہتے ہیں تجاوزات کا خاتمہ دکانداروں کے تعاون سے ہی ممکن ہے۔ 28 ٹریفک مینجمنٹ کیمپس فعال ہیں۔ شہری کو گھر میں گھس کر تشدد کرنے کے خلاف کیس کی سماعت، ایس پی ماڈل ٹاؤن شیخ زین سمیت دیگر 9 اہلکار عدالت پیش نہ ہوئے۔ عدالت نے پولیس اہلکاروں کی تنخواہیں تا حکم ثانی بند کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت کی جانب سے مراسلہ ڈی آئی جی آپریشنز کو ارسال کر دیا گیا۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن سمیت 9 افراد زبردستی گھر میں گھسے، درخواست گزار کا موقف۔ آئی جی پنجاب نے 4 پولیس افسران کے تقرر و تبادلے کر دیے۔ صابر علی ڈی ایس پی مستری شاہ تعینات، حسن عزیز کو ڈی ایس پی پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ لگا دیا گیا۔ خالد ابوبکر ڈی ایس پی انویسٹیگیشن لاہور مقرر۔ ڈی ایس پی پیپلز کالونی غلام شبیر کو آئی جی آفس میں رپورٹ کرنے کا حکم جاری۔ سندر میں چوری ڈکیتی کے بعد تالا توڑ گینگ سرگرم ہو گیا۔ تھانہ سندر کی حدود میں کئی دکانوں کے تالے ٹوٹ گئے۔ نامعلوم تالا توڑ گینگ کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ پولیس کے تاخیر سے پہنچنے پر دکاندار سراپا احتجاج۔ پی پی 158 میں ضمنی الیکشن ختم، سڑکوں پر بینرز اور سٹیمرز کی بھرمار۔ دھرمپورہ سے گڑھی شاہو چوک تک چوراہوں کا حسن ماند پڑ گیا۔ چیف کارپوریشن آفیسر علی عباس بخاری کہتے ہیں چاروں حلقوں سے بینرز اتارنے کا عمل جاری ہے۔ محکمہ ایکسائز میں نمبر پلیٹ کا بحران شدید ہونے لگا ہے۔ زیر التوا نمبر پلیٹس کی تعداد 23 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ نمبر پلیٹس کے حصول کے لیے شہری خوار ہونے لگے۔
महकमा एक्साइज नंबर प्लेट्स की मद में 2 अरब रुपए वसूल कर चुका है। महकमा एक्साइज हुकाम कहते हैं नंबर प्लेट्स का बहरान जल्द हल कर लिया जाएगा। तबादलों के लिए असातिज़ा रुल गए। तबादलों की 70% दरखास्तें मुस्तरद कर दी गईं। 9,231 तबादलों की दरखास्तों पर अमल न हो सका। असातिज़ा लीव एंड कैशमेंट अलाउंस के लिए भी परेशान। 3 साल से असातिज़ा को अलाउंस न मिला। रिटायर्ड असातिज़ा अलाउंस के लिए एजुकेशन अथॉरिटी के चक्कर लगाने पर मजबूर।